अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम वला असहाबिहिल अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज मैं सूरह फातिहा की तफसीर बयां करने जा रहा हूँ। सूरह फातिहा की फ़जीलत है क्या? सूरह फातिहा जिब्रील अमी लेके नहीं आए। जिब्रील अमी तो हम सब के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैठे हुए थे, तभी एक ज़ोरदार धमाका होता है। उस धमाके में इतनी ज़ोरदार धमाका होता है कि नबी फरमाते हैं कि जिब्रील इतना धमाका क्या हुआ? तो जिब्रील बताते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज एक दरवाज़ा खुला है जो आज से पहले कभी नहीं खुला था, और आज एक फ़रिश्ता आ रहा है जो आज से पहले कभी नहीं आया था। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि आखिर वो कौन सा दरवाज़ा है और वो कौन सा फ़रिश्ता है जो पहली बार खुला भी है और आ भी रहा है। तो जिब्रील अमी बताते हैं कि आज अल्लाह ने आपकी तरफ 2 आयतें भेजी हैं, वही लेकर वो आ रहे हैं। फिर वो फ़रिश्ता आते हैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम पेश करते हैं और कहते हैं, या रसूलुल्लाह, अल्लाह ताला ने आपके सीने पे सूरह फातिहा को भेजा है। तो सूरह फातिहा की फ़जीलत बहुत ही बड़ी हैं, क्योंकि अल्लाह ताला कुरान को ही शुरू किया है अल्हम्दुलिल्लाह से। और अल्हम्दुलिल्लाह से इसलिए शुरू किया क्योंकि जब आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने जब उनको बनाए थे और जब उन पर रूह डाला गया था, तो उन्हें एक छींक आई थी और उसने कहा था अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल्लाह ताला को ये इतना अच्छा लगा कि कुरान की पहली आयत ही बना दी अल्हम्दुलिल्लाह। इसीलिए चाहिए कि कोई भी काम शुरू करें तो बिस्मिल्लाह से शुरू करें, और कोई भी काम ख़त्म करें तो अल्हम्दुलिल्लाह से ख़त्म करें। और इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह अपने खुतबे में फ़रमाते हैं कि अगर मैं सूरह फातिहा की तफसील लिखना शुरू करूं तो 10,000 से भी ज़्यादा तफसील लिख सकता हूं। तो बाज़ लोग हंसने लगे कि ये क्या बोल रहे हैं कि सूरह फातिहा इतनी छोटी हैं और 10,000 तफसील नामुमकिन है। तो उन्हें गुस्सा आता है, कलम उठाते हैं और अल्लाह का नाम लेकर और बिस्मिल्लाह से शुरू करते हैं और 10,000 तफसील लिख डालते हैं। अगर आप लोगों को वक्त हो तो ज़रूर पढ़िएगा। फिर एक दफ़ा हज़रत मौलाए अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं अगर सूरह फातिहा की तफसील लिखूं, मौला अली, कौन अली? जिन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कहा कि अली, अगर मैं इल्म का समंदर हूँ तो अली मेरा दरवाज़ा है। वही मौला अली फरमाते हैं कि अगर मैं सूरह फातिहा की तफसील लिखूं तो 70 ऊँटनियों में लदा जाएगा, और ये अरबी ज़बान है, और 70 से मुराद बेशुमार ऊँटनियों में लादा जाएगा। उतनी तफसील वो लिख सकते हैं। वो फरमाते हैं कि लोग हैरत में पड़ गए। मैंने एक मर्तबा इशा की नमाज के बाद जब बयान शुरू किया तो सिर्फ़ बिस्मिल्लाह का बा से शुरू किया था। बिस्मिल्लाह का बा से शुरू किया था, इशा की नमाज से लेकर फजर की अजान हो गई, बा का बयान ख़त्म नहीं हुआ था। सुभान अल्लाह। तो बताइए ज़रा, अगर वो सूरह फातिहा का तफसील करते तो 70 ऊँटनियाँ तो कम हैं, बेशुमार ऊँटनियों में भी लादा जाता तो भी कम होता, क्योंकि मौला अली इल्म का समंदर हैं। चलिए बिला ताख़ीर हम सूरह फातिहा की कुछ तफसील आप लोगों को बताते हैं। अल्लाह फरमाता है कि सब तारीफ़ अल्लाह ही के लिए है। किसके लिए? जिसने ये दुनिया बनाई।
کس کے لیے؟ جس نے ہمیں امت محمدیہ بنایا۔ سب تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جو سارے جہاں کا رب ہے، جو سارے جہاں کا رب ہے۔ وہ رحمان بھی ہے اور رحیم بھی ہے، وہ رحمان بھی ہے اور رحیم ہے، اور بدلے کے دن کا مالک ہے۔ وہ اللہ جو ہے بدلے کا دن کا مالک ہے، کیونکہ آپ کو اس باتوں پہ یقین رکھنا پڑے گا کہ اللہ رحمان بھی ہے اور رحیم بھی، اور ایک دن بدلے کا جو آئیں گا، جو آخرت کا دن ہوگا، ان کا وہ مالک بھی ہے۔ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں یا اللہ، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں۔ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں یا اللہ، اور ہم تجھی سے مدد مانگتے ہیں۔ ہمیں سیدھا رستہ دکھا اللہ، ویسا راستہ جس میں فضیلت ہو، جس میں اللہ کی رحم ہو، اللہ کی کرم ہو۔ ہمیں سیدھا رستہ دکھا، ان لوگوں کا رستہ اللہ جن پر تو نے انعام کیا، نہ کہ ان کا جن پر تیرا عذاب ہوا۔ تو اللہ سے ہم لوگ یہی دعا کریں کہ یا اللہ ہمیں ویسا راستہ دکھا جس راستے پر تیرا فضل ہے، تیرا رحم ہے، تیرا کرم ہے، نہ کہ ویسا راستہ جس پر تیرا غضب ہے۔ تو ہم سب کو چاہیے کہ قرآن کو ہم سمجھ کر پڑھیں، کیونکہ قرآن عربی زبان میں ہے، اور قرآن جب نازل ہوئی تھی تو سعودی عربیہ تھی، وہاں پہ مکہ میں، کیونکہ سورہ فاتحہ مکی سورت ہے، اور جب وہاں پہ زبان تھی عربی زبان تھی، لیکن ہماری یہاں انڈیا کی زبان ہے، ہندی زبان ہے، اور ساری زبانیں ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ سبھی سوروں کو ہم اپنی ہندی زبان میں سمجھ کر پڑھیں۔ جب سمجھ کے پڑھیں گے تو اللہ کی بڑائی کی، نبی کی، سب کی تعریف جب ہم پڑھیں گے، سمجھیں گے، قرآن کی باتوں کو سمجھیں گے، تو قرآن سے محبت ہو جائے گا، اللہ سے محبت ہو جائے گا، رسول اللہ سے محبت ہو جائے گا۔ تو ہم آپ لوگوں سے یہی گزارش کرتے ہیں، قرآن کو زیادہ سے زیادہ لوگ سمجھ کے پڑھنے کی کوشش کریں، کیونکہ قرآن کو پڑھنا ہر چیز کے لیے شفا ہے، ہر چیز کی دوا ہے قرآن میں، بس قرآن کو سمجھنا پڑے گا۔ بعض لوگ قرآن تو پڑھ رہے ہیں لیکن سمجھ میں ہی نہیں آ رہا ہے کہ قرآن کہہ کیا رہا ہے، تو ویسے میں کچھ سمجھ میں نہیں آئے گا۔ تو میں چاہوں گا کہ زیادہ سے زیادہ کوشش کریں کہ قرآن کو سمجھیں، قرآن کی تفسیر کو سمجھیں، قرآن کے معنی کو سمجھیں، اور ہمیں سپورٹ کیجئے تاکہ ہم آپ لوگوں کو اور بھی زیادہ قرآن کی باتیں بتائیں گے۔ اسی لیے میرے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے اور زیادہ لوگوں تک شیئر کیجئے، تاکہ دین کی باتیں میں کوشش کروں گا کہ زیادہ لوگوں تک پہنچا سکوں۔ آپ لوگوں کی مدد کی ضرورت ہے۔ السلام علیکم، جزاک اللہ خیر۔